अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुर्रहमान और आज डिस्कस करेंगे एक तशवीशनाक खबर कि यूएई ने पाकिस्तान से फ्रेशली चिल्ड मीट एक्सपोर्ट पर पाबंदी लगा दी है। उसकी रीज़न ये है कि गुज़िश्ता दिनों पाकिस्तान से एक गोश्त का कंटेनर समंदरी रास्ते से जब यूएई पहुंचा तो उसमें फंगस लग चुकी थी। इस पर एक्शन लेते हुए फौरी तौर पर यूएई की हुकूमत ने पाकिस्तान से फ्रेशली चिल्ड मीट कैटेगरी का गोश्त समंदरी रास्ते से भेजने पर पाबंदी लगाई है, जिसको इंडिया ने बहुत कैश करवाया। इंडियन मीडिया ने शोर व गौगा मचाया और कोशिश की कि पाकिस्तान की मीट के एक्सपोर्ट्स डैमेज हो सके, क्योंकि बहुत सालों बाद पाकिस्तान की मीट के एक्सपोर्ट्स बढ़ी थी। अब जब तहकीकात की गई हैं और जिस कंपनी ने यहाँ से गोश्त एक्सपोर्ट किया था उसने ये कहा है कि हमने यहाँ से उसको क्लियरेंस देने के बाद ठीक हालत में गोश्त एक्सपोर्ट किया। रास्ते में जिस रेफ्रिजरेटेड कंटेनर के अंदर वो गोश्त जा रहा था वो कंटेनर का एसी खराब हो गया, उसका चिलर खराब हुआ और ये जिम्मेदारी है उस शिपिंग लाइन की जिस शिपिंग लाइन ने कराची के पोर्ट से कंटेनर उठाया और उसने जाकर उसे यूएई की पोर्ट में उतारा। जब कंटेनर का चिलर या एसी खराब हो गया तो ऑब्वियसली उसके अंदर मौजूद गोश्त ने भी खराब होना था, इस वजह से मसाइल हुए। मजीद तहकीकात तो ये आगे बढ़ेंगी, लेकिन टीडैप ने कहा है कि वो बहुत जल्द इस कैटेगरी के गोश्त के ऊपर पाबंदी को भी ख़त्म करवा देगी। इसके अलावा दीगर कैटेगरीज जो हैं इसमें एक वैक्यूम पैक्ड मीट होता है और फिर मॉडिफाइड एटमॉस्फेयर का मीट होता है या चिल्ड मीट होता है या फ्रेश मीट, इसकी एक्सपोर्ट की इजाज़त अभी भी है। ये वैक्यूम और मॉडिफाइड एटमॉस्फेयर वाले जो पैक्ड मीट होते हैं उनकी एक्सपायरी की डेट 60 से 120 दिन होती है, यानी कि वो 120 दिन तक फ्रीजर में रखे रहे तो ख़राब नहीं होते। लिहाजा इनको एक्सपोर्ट की इजाज़त मिली हुई है, तो ये फ़ायदा पाकिस्तानी जो बिजनेस हाउसेस हैं, स्लॉटर हाउसेस हैं, उठा रहे हैं और उनको उठाना भी चाहिए। सिर्फ एक कैटेगरी जो फ्रेश चिल्ड मीट है उसकी पाबंदी लगाई गई है। अब पाकिस्तान से 18 कंपनियां जो हैं वो यूएई को गोश्त बरामद कर सकती है, उनको अथॉराइजेशन मिली हुई है और पाकिस्तान की कुल मीट के एक्सपोर्ट्स में 32% यूएई जाती हैं। पिछले साल हमने $427 मिलियन का गोश्त और गोश्त की मसनूआत एक्सपोर्ट की, उसमें से $140 मिलियन की मसनूआत तो सिर्फ यूएई को गई, इसमें गोश्त भी शामिल है। तो हमारी बहुत बड़ी मार्केट है, पूरा मिडिल ईस्ट पाकिस्तान के लिए बहुत अहम है और पाकिस्तानी गोश्त वहाँ बहुत पसंद भी किया जाता है। अगर बात करें पाकिस्तान के अंदर पैदा होने वाले सालाना गोश्त की तो तकरीबन 50 लाख टन गोश्त हमारे यहाँ सालाना पैदा होता है, जिसमें से सिर्फ 1 लाख टन एक्सपोर्ट किया जाता है, यानी कुल गोश्त का 2%। या समझ लीजिए पाकिस्तानी 365 दिनों में जितना गोश्त कंज्यूम करते हैं उसमें से सिर्फ 10 दिनों का गोश्त हम एक्सपोर्ट कर पाते हैं। तो यहाँ पर हमारे कसाब हजरात या दीगर लोग जो प्रोपेगेंडा करते हैं कि पाकिस्तान में गोश्त की कीमत इसलिए ज़्यादा है कि हमारे यहाँ से गोश्त बहुत बड़ी मिकदार में एक्सपोर्ट होता है, ऐसा हरगिज़ नहीं है। कुल पैदावार का 2% एक्सपोर्ट होना कोई बड़ी चीज़ नहीं है। हाँ, या तो ये 10-15% एक्सपोर्ट हो रहा होता तो आप कहते कि मुल्क के अंदर गोश्त की शॉर्टेज हो गई है। अब पाकिस्तान में अगर गोश्त की कैटेगरी वाइज प्रोडक्शन डिस्कस करें तो सबसे ज़्यादा बीफ पैदा होता है, तकरीबन 26 लाख टन सालाना। फिर मटन है जो 8 लाख टन सालाना है। अगर हम बर्ड्स के मीट में आए तो पोल्ट्री जो है यानी कि जो ब्रायलर चिकन है वो 15 लाख टन सालाना हमें गोश्त देती है। अगर ये ब्रायलर मुर्गी ना हो तो अब अज्यूम कीजिए कि हमारे मुल्क में कितनी बड़ी शॉर्टेज हो गोश्त की। ये उन लोगों के लिए मेरा सवाल है जो हर वक्त ब्रायलर गोश्त पर तनकीद करते रहते हैं। मैं हरगिज़ नहीं कह रहा कि ब्रायलर का गोश्त बहुत सेहत बख्श है, बहुत स्टेट ऑफ द आर्ट है, लेकिन पूरी दुनिया में इस्तेमाल हो रहा है। हमारे यहाँ उसकी हेल्थ के स्टैंडर्ड्स कम हैं, उसे बेहतर किया जाना चाहिए, उसकी क्वालिटी को इम्प्रूव किया जाना चाहिए इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के ऊपर, क्योंकि एक प्रोटीन का सस्ता सोर्स ज़रूर है। आज भी अगर मार्केट में मुर्गी का गोश्त 550 रुपये दस्तयाब है, जबकि बड़ा गोश्त 900 से 1000 रुपये हड्डी वाला है और बगैर हड्डी के तो 1100 रुपये किलो बड़ा गोश्त हो चुका है। तो आधो आध का फर्क है। अगर हम इस ब्रायलर मुर्गी की गोश्त को दरमियान से निकाल देते हैं तो इसी मुल्क में
یہی بیف کا گوشت آپ کو 2000 روپے کلو بکے گا، اور مٹن کی تو بات ہی نہ کریں جو اس وقت 2200 روپے کلو ہے، یہ شاید 4-5 ہزار روپے کلو ہو جائے۔ تو ہم لوگ جو ایک چیز بند کرنے کا سوچتے ہیں وہ نہیں کرنی چاہیے، چیزوں کو امپروو کرنا چاہیے۔ برائلر سیکٹر کے اندر گائیڈ لائنز دینی چاہیے، اس میں ہیلتھ کے ایشوز ہیں ان کو ضرور ایڈریس کرنا چاہیے، برائلر کی فیڈ کے اوپر فوکس کرنا چاہیے، اسے امپروو کروانا چاہیے، پھر جہاں پر برائلر کی سلاٹرنگ ہوتی ہے اس کو بھی دھیان میں رکھنا چاہیے، وہاں پر بھی اچھی خاصی غلاظت ہوتی ہے۔ اس کے بعد پاکستان میں تھوڑی مقدار میں اونٹ کا گوشت بھی دستیاب ہوتا ہے، وہ 50,000 سے 70,000 ٹن ہوتا ہے۔ تو مجموعی طور پر ہمارے ہاں میٹ کا پوٹینشل بہت زیادہ ہے، لیکن ہمیں گلف میں بہت بڑی مار پڑتی ہے افریقہ سے آنے والے میٹ کی نسبت، کیونکہ وہاں پر لوگ کھلی چراگاہوں میں جو جانور ہیں ان کو چراتے ہیں اور وہ جانور لائیو حالت میں بیچ دیتے ہیں گلف کی منڈیوں میں، وہاں پر سلاٹر ہاؤس ہے تو اس وجہ سے ان کی بہت ساری بچت ہوتی ہے۔ پاکستان میں اس طرح لائیو جانور جاتا نہیں ہے، بہت حد تک بین ہے، تو ہم یہاں پر جب اس کا سلاٹر کرتے ہیں تو اس کو چلڈ کرتے ہیں، پیک کرتے ہیں، ریفریجریشن کی کاسٹ آتی ہے، جب وہاں تک گوشت پہنچتا ہے تو گوشت تقریباً 20 سے 30% مہنگا ہو چکا ہوتا ہے۔ تو ہماری حکومتوں کو ایک تو گلف کے ممالک میں لائیو جانور بھیجنے کے اوپر سوچنا چاہیے، اور دوسرا پاکستان کے اندر ویلیو چین کو ڈیولپ کرنا چاہیے۔ ہمارے پاس گنتی کے سلاٹر ہاؤس ہیں، ان سلاٹر ہاؤس کے اندر جو سہولیات ہیں وہ بھی ایک محدود طبقے کی حد تک موجود ہیں۔ اس کے بعد ایک چیز اور ہے، دنیا بھر میں صحراؤں کے اندر گلہ بانی، مویشی بانی کی جاتی ہے، کیونکہ آپ بآسانی کئی دور سے جو چارہ ہوتا ہے وہ لا کر پہنچاتے ہیں، پانی پہنچاتے ہیں، اور وہاں پر بڑی تعداد میں جانور بستے ہیں۔ صحرائے تھر میں بھی ایسا ہو رہا ہے، چولستان کے صحرا میں بھی ایسا ہے، اور تھل کے صحرا میں بھی ایسا ہے۔ تو اگر ہم ان 3 صحراؤں کے اندر کچھ فیسلٹیز ایڈ کر دیں، یعنی وہاں پر بسنے والے چرواہوں کو ہم ویٹنری کی سہولیات اچھی دے دیں، پھر وہاں پر ہم چارے کا اور پانی کا بندوبست کر دیں، یقین کیجئے ہمارے موجودہ چرواہے 2 گنا پروڈکشن بڑھا سکتے ہیں۔ کس طرح؟ ایک تو جانور جو چھوٹی عمر میں مر جاتے ہیں بیماریوں کے سبب یا خوراک کی کمی کے سبب یا گندا پانی پینے کے سبب، وہ مورٹیلٹی جب کم ہوگی تو جانور کی پیداوار زیادہ ہوگی۔ دوسرا، خوراک کی کمی کے سبب یا پانی نہ ہونے کے سبب، خشکی کے سبب جانوروں کی پوری گروتھ نہیں ہو پاتی، یعنی ایک جانور نے 2 سال کی عمر میں 200 کلو کا ہونا تھا تو وہ 100 کلو کا رہ گیا، تو 100 کلو کی تو کمی ہو گئی، اسی کو اگر ہم فیٹن کر لیں، اس کی صحت بڑھا لیں، اس کو تر و تازہ کر لیں تو ہماری گوشت کی پروڈکشن ڈبل ہو سکتی ہے۔ تو یہ چیزیں ایسے کرنے کی ہیں کہ ود ان کپل آف ایئرس، یعنی کہ 3 سے 5 سال میں اس سیکٹر کے اندر ایک بہت بڑا انقلاب لایا جا سکتا ہے، اور اس انقلاب کے ذریعے نہ صرف پاکستان میں لوگوں کو بڑے پیمانے پر روزگار ملے گا، بلکہ گوشت کی جب پیداواری لاگت کم ہوگی تو گوشت سستا بھی ہوگا۔ ہمارے ہاں گوشت اس وجہ سے مہنگا ہے کہ ہمارے ہاں گوشت کی پیداواری لاگت بہت زیادہ ہے۔ کسان کے پاس 10 بکرے تھے، 2 مر گئے، تو ان کی کاسٹ بھی تو اس نے 8 سے پوری کرنی ہے، پھر ان کے لیے چارہ، پھر ان کے لیے دیگر مسائل۔ اگر اس کے بکرے بچ جائیں، اس کے علاوہ اس کو پراپرلی فیڈ ملے، وہ زیادہ ہیلدی ہوں، بجائے 30 کلو کا بکرا رہے وہ 50 کلو کا ہو جائے، تو ان بڑے اقدامات کے سبب بھی پاکستان میں میٹ کو سستا کیا جا سکتا ہے، پھر یہاں سے ایکسپورٹس بڑھائی جا سکتی ہیں، اس کے ذریعے بھی ہمیں ایڈیشنل ریونیو آئے گا اور پاکستان میں بہت بڑی تبدیلی لائی جا سکتی ہے، کیونکہ ملک کے اندر 80 لاکھ خاندان ایسے ہیں جن کا روزگار ڈائریکٹلی لائف سٹاک یعنی مویشیوں کے ساتھ وابستہ ہے، یا تو دودھ کا کاروبار کرتے ہیں یا وہ گوشت کے لیے جانور پالتے ہیں۔ تو 80 لاکھ خاندانوں میں اگر فی خاندان ہم 6 بندے بھی ازیوم کر لیں تو یہ تقریباً 4.25 کروڑ افراد بنتے ہیں۔ اتنی بڑی تعداد کو، اتنی بڑی آبادی کو ہم چند سٹیپس کی انٹرونشن سے بہت بڑی اچھی زندگی دے سکتے ہیں۔ یہ تھا آج کا ایپیسوڈ، اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔